जी मज़हर बरलात साहब, आपने कुछ दिन पहले एक बहुत बड़ा ट्वीट किया था जिसमें आपने खबर दी थी कि इमरान खान साहब की एक बड़े अहम जगह पे बुलाया गया है और कुछ गुफ्तगू की गई है। इमरान खान को मनाने की कोशिश की गई है और इमरान खान ने भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात और सब कुछ बताया गया है। इस खबर की जो है वो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है। कहाँ पे इमरान खान साहब को बुलाया गया था, क्या गुफ्तगू हुई और कहाँ तक ये मामला पहुँचाया गया? बहुत शुक्रिया गौर सियाल साहब। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि उन्हें कहाँ बुलाया गया, ना जगह बताऊँगा। ज़ाहिर है पिंडी इस्लामाबाद में ही किसी जगह पे, या हो सकता है अडयाला में ही हो, बाहर इन दोनों शहरों में कहीं पे एक बड़ी अहम शख्सियत ने उनसे मुलाकात की। और वो मुलाकात करने वाली शख्सियत जो है वो सियासी नहीं है और कोई और शख्सियत है। और उस शख्सियत ने मुलाकात में ज़ाहिर है उन्हें कहा कि अब हालात भी कशीदा हैं, इंडिया के साथ कशीदगी चल रही है और हम थक गए हैं आपके पार्टी के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ कर कर के, आपके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ कर कर के आप भी थक गए होंगे। तो उसके जवाब में नडार बेबाक और बहादुर लीडर ने ये कहा कि मैं तो अभी नहीं थका और मैं थकूंगा भी नहीं। तो खैर उसके बाद बातचीत में फिर उन्होंने प्यार मोहब्बत शुरू कर दिया उस शख्सियत ने। उन्होंने कहा कि आप मेहरबानी करें तो कोई अक्टूबर तक का वक़्त दें। उन्होंने कहा नहीं जी, मैं तो ऐसी कोई कमिटमेंट नहीं करता, ना मैं कोई डील करता हूँ, ना कोई इस तरह की। तो फिर एक मरतबा जब खान साहब की तरफ से इस तरह का जवाब आया, तो जो दूसरी शख्सियत थी उसने फिर मोहब्बत से बात करना शुरू कर दी और फिर ये कहा कि आइंदा हफ्ते से, यानी जो अगला हफ्ता अब शुरू होगा, आपकी जो मुलाकातें हैं वो भी तवातर से हुआ करेंगी, कोई उसमें रुकावट नहीं डालेगा, कोई खलल नहीं डालेगा। और खान साहब ने कहा कि मैं रहाई किसी कीमत पर ऐसे नहीं चाहता। ज़ाहिर है उन्हें कहा गया होगा। तो फिर उस शख्सियत ने कहा आप कैसे चाहते हैं? तो इमरान खान ने कहा कि मैं अदालतों के ज़रिए ही रहाई चाहूँगा और उम्मीद है इमरान खान इस महीने अदालतों के ज़रिए रहा हो जाएंगे, उनके केसेस लग जाएंगे अदालतों में। अच्छा मज़हर बरलात साहब, जैसे आपने ये खबर दी उसके बाद, क्योंकि उस जो ट्वीट आपने किया, जो खबर दी उसमें आपने तस्करा किया कि जिस तरह मौजूदा लीडरशिप है, मुस्लिम लीग नून हूँ, नवाज़ शरीफ हूँ, शहबाज शरीफ हूँ, मरीम नवाज़ हूँ, ये जिस तरह से भारत की मौजूदा कशीदगी के ऊपर खामोशी रख के बैठे हैं। तो उसके बाद, इस खबर के बाद, इस मुलाकात के बाद हमने देखा अचानक मरीम नवाज़ ने ट्वीट किया और शहबाज शरीफ भी हरकत में आ गए। तो ये उस खबर के बाद देखने को मिला। तो क्या समझते हैं कि ये जो अब बयानात आ रहे हैं हुकूमत की जानिब से, इनकी कितनी वैल्यू है, या फिर जो बातचीत इमरान खान साहब से की गई है उसके जो पैरामीटर्स है उसको आगे लेकर बढ़ा जा रहा है? गौर साहब, इनके बयानात की कोई वैल्यू नहीं है। पहली बात तो ये है कि ये लोग अवाम के नुमाइंदा नहीं हैं। पाकिस्तानी कौम इन्हें नापसंद करती है। पाकिस्तानी कौम पर जबरन जालसाजी से, धोखाधड़ी से मसलत किए गए हैं और ये सबको पता है। इलेक्शन में धांधली हुई और ये फार्म 47 के लोग हैं, एक जाली की आदत है। कभी भी जब जंगों का मरहला हो या तनाज़ात का मरहला हो तो जाली क़यादतें फ़ैसले नहीं करती, ना ही जाली क़यादतों का फ़ैसला कौम मानती है, ना अवाम मानते हैं। इसलिए इस वक्त जो सूरत हाल है, मैं समझता हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान को इमरान खान की ज़रूरत है। इमरान खान जैसे बहादुर आदमी की ज़रूरत है। आपको याद होगा, आपके नाज़रीन को भी याद होगा कि 2019 में जब इंडिया ने पंगा लिया था तो इमरान खान ने ये नहीं कहा था कि हम सोचेंगे, मुनासिब वक्त पे जवाब देंगे, फ़लाँ करेंगे और ये कहेंगे कि जी वो फ़लाँ मुल्क भी कशीदगी कम करा रहा है, फ़लाँ मुल्क भी नहीं। उसने कहा था फायर। और उस वक्त के जो एयर मार्शल है, एयर चीफ जो थे हमारे, मुजाहिद अनवर खान, उन्होंने बरमला इसका इजहार किया। उन्होंने कहा मैंने अपनी ज़िंदगी में इतना दलेर आदमी देखा ही नहीं, इतना लीडर दलेर देखा ही नहीं था कि उसने ये नहीं कहा कि तैयारी करो या सोचो, उसने कहा फायर करो।
تو وہ لوگوں نے پھر دیکھا. تو اس وقت پاکستانی قوم جو ہے، پاکستانی قوم بہادر قوم ہے. پاکستانی قوم کہتی ہے کہ ہمارا جو نمائندہ ہے وہ ہو سامنے، اور باقی یہ لوگ جو ہے یہ تو مودی کا نام نہیں لے رہے، یہ بونے ہیں. ٹھیک قوم کو اس وقت بونے لیڈر کی ضرورت نہیں، قوم کو ایک بہادر، نڈر اور عظیم لیڈر کی ضرورت ہے. ٹھیک مظہر برلاس صاحب، اس ٹائم بھارتی میڈیا ہو، انٹرنیشنل میڈیا ہو، وہ ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ یہ قوم اب لیڈر لیس بن چکی ہے، ان کے پاس کوئی لیڈر نہیں ہے، کوئی ڈائریکشن نہیں ہے، اور مختلف قسم کے تانے دیے جا رہے ہیں. اس کے اوپر بھی روشنی ڈالی گیا. ساتھ ہی جو اس وقت پاکستان کے اندر اٹیکس ہوئے ہیں، ڈرون اٹیکس ہو چکے ہیں، میزائل اٹیکس ہو چکے ہیں، اور اس ٹائم راول پنڈی، اٹک، سیالکوٹ، گجرانوالہ، گجرات، لاہور، ان تمام بڑے بڑے شہروں میں اٹیک سامنے آئے ہیں. اور حال ہی میں اور ابھی پاکستان تحریک انصاف نے خدشہ ظاہر کر دیا ہے کہ کہیں ان اٹیکس کے ذریعے عمران خان کو اڈیالہ جیل میں اٹیک کیا جا سکتا ہے، ان کو جو ہے شدید خطرات لاحق ہیں. تو کوئی اس طرح کی کارروائی ہو سکتی ہے؟ کیونکہ علیمہ خان نے کہا ہے کہ مودی اور نواز شریف ایک پیج پہ ہیں، اور ہمیں خطرہ ہے کہ کہیں عمران خان کو ان اٹیکس میں جو ہے وہ ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ دنیا جو کہہ رہی ہے وہ سچ کہہ رہی ہے کہ پاکستان اس وقت لیڈر لیس ہے، کیونکہ پاکستانی قوم کا جو لیڈر ہے وہ جیل میں ہے. دوسری بات جو اٹیکس کی آپ نے کی، اتنے ڈرونز آئے یا اتنی ایئر سٹرائکس ہوئیں، میزائل آئے، اس کا جواب پاکستان نے اس بھرپور انداز میں نہیں دیا جس میں دینا چاہیے تھا. اور آج تو ویسے ہی خاموشی ہے. میرا خیال ہے کہ اگر اس وقت بونے لیڈروں کی بجائے عمران خان پاکستان کا حکمران ہوتا تو ابھی تک انڈیا کی اینٹ سے اینٹ بجا چکا ہوتا. اب آ جائیے جو علیمہ خان نے خدشے کا اظہار کیا ہے. دیکھیے علیمہ خان عمران خان کی بہن ہے. ظاہر ہے کسی بھی بہن کو اپنے بھائی کی زیادہ فکر ہوتی ہے، اور ان کو انفارمیشن ہوگی، کوئی اطلاعات ہوں گی، کسی نے بتایا ہوگا کہ یہ حرکت کی جا سکتی ہے. باقی ان کی یہ بات درست ہے کہ مودی اور نواز شریف سیم پیج پر ہیں. وہ تو دیکھا، ان کے تو سماجی مراسم ہیں، ان کے تو گھروں کے مراسم ہیں، وہ تو ساڑیاں ایک دوسرے کو دیتے ہیں، آم کے تحفے بھجواتے ہیں، پگڑیاں دیتے ہیں، بغیر ویزے کے ان کے گھروں پہ آتے ہیں. تو یہ تو کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے کہ مودی اور نواز شریف، اور نواز شریف پوری فیملی، نہ شہباز شریف مودی کا نام لے رہا ہے، نہ مریم مودی کا نام لے رہی ہے، نہ نواز شریف لے رہا ہے. ہمارے اداروں کو سوچنا چاہیے کہ یہ کون سے لوگ مسلط کر دیے ہیں جو مودی کا نام لینے سے ڈرتے ہیں، اتنے بزدل ہیں. پاکستانی قوم تو بہادر ہے، اسے بزدل لیڈروں کی ضرورت نہیں، اسے بہادر لیڈر کی ضرورت ہے. لہٰذا اس جنگی صورتحال میں، اس کشیدہ صورتحال میں قوم کا جو اصل لیڈر ہے، جو اصل رہنما ہے، جس کے پیچھے قوم ہے، اس کو سامنے لایا جائے تاکہ وہ بات کرے، اور اس کی بات کرنے کے ساتھ ہی آپ کو مودی بونا نظر آئے گا. تھینک یو سو مچ. مہربانی.